अस्सलाम अलैकुम। हाँ जी, दफ्तर से काम ख़त्म करके घर पहुंच गया हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, नहा लिया है, फ्रेश हो गए हैं। आपके लिए फ़्रेश होते हैं जी, हम तो आपके लिए, आपको बातें करनी होती हैं, फ़्रेश हो जाते हैं। राना सनाउल्लाह ने बयान दिया है काफ़ी अरसे के बाद कि अगर इमरान खान बाज ना आया और KPK और पंजाब से फोर्स लेके आया तो हम गवर्नर राज नाफिज कर देंगे। ओए होए हम खुशी से मर न जाते अगर एतबार होता। ये अजान हो गई थी तो मैंने बीच में बंद कर दिया था। तो मैं खुशी से मार ना जाता अगर एतबार होता। राना सनाउल्लाह, तुम तो खुद लाहौर से भागे हुए हो, तुम क्या करोगे? क्या गवर्नर राज, वो तो बहुत बड़ी बात है। तुमसे मैं कहता हूँ इनके इस्तीफे ही मंजूर कर लो तो तुम्हारी बड़ी बात है। इस्तीफे मंजूर करने चाहिए कि नहीं? नाजरीन का, मेरे बच्चों बताओ ज़रा। इतना बड़ा, ये इतने बड़े, यकीन करें, डरपोक आदमी हैं। कल मैंने आपको बताया था कि इन्होंने कहा है कि जी इमरान खान अगर इस्लामाबाद आया तो हम खंदकें खोदेंगे। आए हाय, इसके ऊपर भी मुझे बड़ी हंसी आई है। वो किसी ज़माने में अमेरिका ने कहा था कि मैं जी कुवैत के कुओं पे जो है ना कब्ज़ा कर लूँगा, तो कुवैत वालों ने कहा कि जी हम कुओं को आग लगा देंगे। ये कमज़ोर आदमी की निशानी होती है ना। आप कहें जी आप आके दिखाएं तो सही, आप आपकी जो उंगली है वो टेढ़ी कर देंगे, सीधी टेढ़ी कर देंगे, ये कहना था ना। तो ये कहते हैं कि जी आप आएंगे ना इस्लामाबाद, हम जी खंदकें खोद देंगे। आए हाय राणा सनाउल्लाह, वैसे कोई हद नहीं तेरी। तुझे करीब तू मुझे हाई कोर्ट में मिलेगा तो मैंने कह देना है कि तू मेरी तरह क्लीन शेव हो जा। अब ये कह रहे हैं जी कि जनाब हम खंदके खोदेंगे, और फिर कह रहे हैं अगर इमरान खान बाज ना आया तो हम जनाब वो ये करेंगे और वो करेंगे। और साथ ही आज फिर क्या कह दिया है उन्होंने कहा जी F9 पार्क में आके धरना दे दो, फलानी जगह दे दो, सिर्फ D चौक नहीं आना। ये पीछे हटते जा रहे हैं सर। ये पसपाई इख्तियार की हुई है इन्होंने, नून लीग ने और PDM हुकूमत ने ना पसपाई इख्तियार की हुई है। और इसकी नफ्सियात को इमरान खान समझ गया है, नफ्सियात को समझ गया है कि भाई मैंने इनके साथ कैसे डील करना है, मैंने उतला हाथी रखना है, नैले तो दैला ही उसने मारना है। ये उसने ना जेन बना के रखा हुआ है। उसके शो के बारे में बातें करते हैं, लेकिन उससे पहले जनाब आज हम क्या खा पी रहे हैं वो आपको दिखाते हैं। ये आज जो है ना, ये शाम वाली चाय अभी पी रहा हूँ, ये घूमती चाय नहीं है। ये शाम वाली चाय जो होती है ना, शाम, ये टी टाइम वाली, ये वो है, घूमती नहीं है। और इसके साथ जनाब आज मैं क्या खा रहा हूँ ये देखें। ये डिफरेंट है, ये डिफरेंट है। ये मैंने इसको डिनर के तौर पे आज इसको किया है। ये देखें जी, ये आय हाय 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 हाय। फिर ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ जी साढ़े मूँह 'ਚ पानी ਤਾਂ ਆਉਂਦਾ है, वो तो आना है, वो तो आना है सर। ये मैंने अपने लिए छोटा पिज़्ज़ा मंगवाया है। ये एक एक मंगवाओगे, ख़रीदोगे तो दूसरा ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾ फ्री मिलेगा। अब ये 6 इंच का है तो ये इसकी कीमत है 600 रुपये। वो कई बंदे कहते हैं जी कीमतें भी दस देती करो। कल मैंने काफ़ी की भी कीमत बताई थी। तो ਇਹਦੇ ਨਾਲ एक फ्री भी है, ठीक है। तो ये भी 2 बंदों के लिए काफ़ी है ये, और जो फ्री वाला है वो भी 2 बंदों के लिए काफ़ी है। तो 600 रुपये का पिज़्ज़ा जो है वो 4 बंदे खा सकते हैं, यानी 150 रुपये में आप खाना खा सकते हैं। तो ये एक आम खाना हो गया ना जो 150 रुपये में खाते हैं। ये कोई अयाशी तो नहीं ना हो गई। ये इसके ऊपर कलवंजी है और शिमला मिर्च है, और ये अब ये चख के देखते हैं कि ये टेस्टी कैसा है जी, टेस्ट इसका कैसा है। फिर आपको हम बताते हैं। कोई हमसे पूछेगा कि जी कित्थों मंगवाया तो वो भी तुहानू असी दस देंगे, ठीक है। ये बिस्मिल्लाह। टेस्टी है, क्रीमी है, मज़े का है, मज़े का है, मज़े का है जी। एक दिन नाल एक फ्री।
تو یہ باتیں ہیں جناب، اور ان کی باتیں تو ہم کیا کریں جی۔ احسن اقبال صاحب آج بری ہوئے ہیں، عمران خان کے منہ پہ تھپڑ ہے، تھپڑ۔ اور آج ان کو پوچھا کہ عدالت نے احسن اقبال صاحب جو وہ ان کا مشہور سپورٹس کمپلیکس تھا حافظ آباد میں، تو انہوں نے کہا جی یہ نارووال میں، یہ حافظ آباد میں کہاں تھا؟ تو ان کو پوچھا گیا کہ جناب یہ آپ نے یہ کیس کیوں بنایا نیب والوں سے؟ کہتا ہے ایسی تے جی اخبار کی پیس پڑھیا سی تے سانو پھر اسی کیس بنا تھا۔ یعنی کہ عمران خان نے ایسے کیس بھی بنائے ہیں، اور یہ اس شخص کو رانا ثناء اللہ اینڈ کمپنی اتنی رعایتیں دے رہے ہیں، خدا کی قسم۔ یہ تو اتنا بڑا چور ڈاکو ہے عمران خان کہ آپ اس کے صحیح طریقے سے ایک کیس بھی کرتے ہیں نا، یہ بھاگ جاتا، کیونکہ اس نے لوگوں کے ساتھ بہت زیادتیاں کی ہوئی ہیں، بہت زیادتیاں کی ہوئی ہیں۔ احسن اقبال صاحب کو میں جانتا ہوں، وہ جن اسٹوڈنٹ کے دور کے عہدوں پہ رہے، میں بھی انہی کے عہدوں پہ رہا ہوں۔ بہت ڈیسنٹ آدمی ہے، بہت آنیسٹ آدمی ہے، ریئلی۔ اور ابھی وہ انٹرویو بھی ایک دے رہے ہیں کہ میں بری ہوا ہوں اور انصاف ملا ہے، لیکن تاخیر سے ملا، لیکن ملا۔ ایسے انہوں نے سارے کیس عمران خان نے ایسے کیے تھے، اور یہ جناب آج تک نہ اس کا استعفیٰ منظور کر سکے ہیں، نہ اس کے خلاف کوئی کارروائی کر سکتے ہیں، نہ کوئی چھاپہ مار سکے ہیں۔ ان کو میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ بنی گالا پہ چھاپہ مارو، آپ کو کوکین، ہیروئن، چرس، شراب اور ڈالر نہ ملے نا، نہ ملے تو میں یہ چینل قانونی ٹی وی بند کر دوں گا، بس میری یہی سزا ہوگی نا۔ آپ چھاپہ تو ماریں، وہاں ڈالروں کی بوریاں ملیں گی، کیونکہ نیازی صاحب جو ہے نا، اس نے وہاں پہ ڈالر چھپائے ہوئے ہیں، بہت زیادہ ڈالر اس نے چھپائے ہوئے ہیں نیازی صاحب نے وہاں پہ۔ لیکن سر جی وہ بلی، وہ تجویز تو بڑی اچھی ہے، لیکن وہی ہے نا کہ بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا۔ تو یہ حالات ہیں، یہ واقعات ہیں۔ اور آج عمران خان کا جلسہ تھا ہمارے ہائی کورٹ کے باہر، تو وکیلوں کا، تو آپ یقین کریں بالکل فلاپ جلسہ تھا، بالکل۔ وہاں پہ کوئی ہمارا ایسے چھوٹا سا بھی کوئی ہو جاتا نا تو وہ اس سے بڑا جلسہ ہو جاتا ہے، لیکن وہ پتہ نہیں کس کیموفلاج طریقے سے دکھاتے ہیں کہ جی یہ ہے وہ ہے، تو وہ بڑا بڑا کر کے دکھا دیتے ہیں۔ تو وہ جو جلسے کی بات کر رہا ہوں وکیلوں والا تھا، بالکل فلاپ تھا۔ اور اتنے پورے پاکستان سے جی بسیں میں نے دیکھی تھی، وہاں کوئی ادھر کی پشاور کی کھڑی تھی، کوئی کوئٹہ کی، پھر بھی فلاپ تھا۔ تو یہ صورتحال ہے دوستو۔ جب تک یہ ان کے عمران کے جو اپوننٹ پارٹی ہے نا، مخالف فریق، مخالف حریف، مخالف پہلوان، وہ تگڑا ہو کے اس میدان میں نہیں نہ اترے گا، عمران کو کچھ نہیں ہونے والا۔ ایک پریس کانفرنس سے عمران بڑے جلسے میں ایسے کرتا ہے، پورے جناب وہ آ جاتا ہے میڈیا پہ، اخباروں پہ، سوشل میڈیا پہ، سارا اے جی چور ڈاکو، چور ڈاکو۔ اور بھائی یہ اعلان کرو کہ گلی گلی میں شور ہے، نیازی وڈا چور ہے، چوراں دا سر، وہ ترانہ عام کرو، چوراں دا سردار انہیں لٹ مچائی ہے۔ وہ کون سا ترانہ ہے؟ وہ عام کرو، سب ٹھیک ہے جی، یہ سب پروپیگنڈا ہے۔ جو یورپ کا کمال ہے نا سر جی، وہ کہتے ہیں اپنی جھوٹی چیز کے لیے اتنا پروپیگنڈا کرو کہ سب ٹھیک ہو جائے۔ جیسے ایک اس کی مثال عام طور پہ ہمارے پرانے آتے ہیں، وہ 3 ٹھگ تھے، تو انہوں نے ایک بندے کو ٹھگنا تھا، تو وہ بیچ رہا تھا گھوڑا۔ تو ایک ٹھگ پہلے گیا، اس نے کہا جی اے کھوتا کنے دے؟ تو وہ بڑا ناراض ہوا، کہتا ہے تینوں ایک کھوتا نظر آندے ایسے گھوڑا ہے؟ دوسرا ٹھگ آیا، سکیم جو بنی ہوئی تھی، انہوں نے کہا اے کھوتا کنے دے؟ انہیں وہ غصہ نہیں کیتا، انہیں وہ کر کے دیکھا انہوں گھوڑے میں، انہوں نے کہا چل بھائی چل، گھوڑا ہے۔ تیسرا آیا، انہوں نے کہا اے کھوتا کنے دے؟ انہوں نے کہا اے کھوتا یہ میں پاگل ہاں، تیسرا بندہ تو پاگل ہی نہ ہو سکتا۔ انہیں گھوڑا کھوتے دی قیمتیں دیتا ہے۔ عمران کا یہی حال ہے، اس نے تبھی تو یہ امریکی کمپنیاں ہائر کی ہوئی ہیں۔ لابنگ یہی ہوتی ہے نا، وہ بتاتی ہیں کہ آپ کے ملک کا ایشو کون سا ہے، وہ اٹھانا ہے، جلسہ کرنا ہے نہیں کرنا، کہاں خاموش رہنا، کہاں بولنا ہے۔ اس کو جو وہ
करोड़ों रुपए दे रहा है हर महीने, वो यहूदी दे रहे हैं, वो कौन सा दे रहा है, ठीक है। तो ये इस चीज़ को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। वो प्रोपेगेंडा हमारी तरफ से ज़ीरो है, नून लीग की तरफ से, पीडीएम की तरफ से ज़ीरो है, ज़ीरो। जबकि इमरान खान बिला नागा बल्कि एक दिन में दो प्रोग्राम तो वो कर रहा है, तो वो उनको बदनाम भी कर रहा है सारा कुछ। अब ये आसन इकबाल का हुआ है केस, मिठाइयों के डब्बे बांट रहे थे, इसको उछालना था कि न्याजी ने ऐसे झूठे केस बनाए हैं। और आसन इकबाल साहब, आपको मैं कहता हूं कि ये केस आपका न्याजी ने बनाया है ना, न्याजी के ऊपर एक केस बनाएं इसी जुर्म में, डैमेजेस का सूट फाइल करें इसी जुर्म में, लाए मुझे वकील करें, फ्री आपका मैं काम कर देता हूं, करें डैमेजेस सूट करें, आपकी शोहरत को नुकसान हुआ है, मुस्लिम लीग नून करे उसकी शोहरत को नुकसान हुआ है। लेकिन नहीं सर जी, ए काम ए नहीं ना कर सकते, असी मशवरा दे सकते हैं, ए काम कर नहीं सकते। आसन इकबाल साहब आज बरी हुए ना, मैं सारी कौम को मुबारकबाद देता हूँ, लेकिन आसन इकबाल इमरान खान के खिलाफ केस करे कि तूने मुझे बदनाम किया। 3-4 साल तक वो ये केस भुगत रहा है, तारीखें भुगत रहा है, और आज बरी हुआ है। अफसोस है, लेकिन इधर से कोई ऐसी चीज़ नहीं है, ठीक है। वो कहते हैं जी वो झूठ का सौदा सुबह सुबह बेच के झूठ का सौदा चला गया, और मैं सच को लेके रात तक बैठा रहा।